शामिर वतन वापस आ गया तो सबके फोर्स करने पर ही वो उससे मिलने गई। चंद पल को नजरें मिली थी और फिर दोनों ने यूं नजरों का रुख बदल लिया जैसे अजनबी हों। शामिर ने नोटिस किया कि वो पहले से ज्यादा खूबसूरत हो गई थी और अब मैच्योर भी हो गई थी। शायद बाप की जुदाई ने उसे समझदार बना दिया था। उन्हीं दिनों सबने उम्रे पर जाने का सोचा, मगर उसके फाइनल पेपर आ गए तो वो नहीं जा सकती थी। सो तीनों भाई और अम्मा उम्रे पर चले गए और पीछे से गोया उसकी जिंदगी मुकम्मल बदल कर रह गई। पहले तो वो परेशान थी कि वो कहाँ पर रहेगी कि अचानक ही अम्मा ने उसे याद दिलाया कि उसकी तो रुखसती हो चुकी है। शामिर के कमरे में वो उसके हमरा नहीं सोना चाहती थी। अम्मा, मुझे थोड़ा सा वक्त चाहिए प्लीज़, मैं क्या कुछ दिन आपके कमरे में सो सकती हूँ? उसने यही सोचा था कि वो सोच समझकर उससे अलहदगी इख्तियार कर लेगी, क्योंकि वो अच्छी तरह से जानती थी कि वो और ज़ोहरा तो एक दूसरे को पसंद करते थे। अम्मा ने उसे खुले दिल से इजाज़त दे दी थी, क्योंकि वो शायद वाहिद सास थीं जिनको बहू बहुत प्यारी थी। गर्ज के उसे वहाँ पर रहते हुए काफ़ी दिन हो गए और उससे जितना मुमकिन हो सकता था वो शामिर को अवॉइड करती थी, और ये बात वो अच्छी तरह जानता था। यूनिवर्सिटी से बाहर कभी मत जाना, वरना मैं उस रोज़ तुम्हें अपने कमरे में ले जाऊंगा। शामिर उसे यूनिवर्सिटी के बाहर देख चुका था, इसीलिए यही धमकी दी, क्योंकि जानता था ये वाहिद धमकी है जो उस पर असर करेगी। तकरीबन एक हफ्ता गुजर गया था कि एक रोज़ वो यूनिवर्सिटी फेलोज़ के साथ घूमने चली गई, और पता नहीं शामिर ने कोई जासूस रखवाया हुआ था या क्या वजह थी कि उसे पता चल गया। और जब बाहर आया तो अम्मा से उसने यही कहा था कि बहुत हो गई बदतमीज़ी, आप चुप करके उसे मेरे कमरे में भेज दें, जबकि वो इस बात के लिए राज़ी नहीं थी। लेकिन बेटे की बात मानने के अलावा और कोई चारा नहीं था, इसीलिए उन्होंने इजाज़त दे दी और उसे भी समझाकर उसके कमरे में भेज दिया था, जबकि उसे हकीकतन ज़ोहरा का डर लग रहा था कि वो तो इसकी जान ले लेगी। उसने ज़ोहरा को यकीन दिलाया था कि वो शामिर के कमरे में कभी नहीं जाएगी, लेकिन वो कुछ कर भी नहीं सकती थी। वो बराह रास्त शामिर और उसका नाम भी अम्मा के सामने नहीं ले सकती थी कि कोई मसला ना हो जाए, मगर उसे कोई हल सुझाई नहीं दे रहा था। इसी सोचने के दौरान शामिर उसे अपने कमरे में ले आया, और वो इसी बात पर हैरान थी कि क्यों जानकर अनजान बन रहा था। क्या हुआ, बोलो ना, तुम्हें क्या शर्त मंजूर है? उसे गहरी सोच में गुम देकर शामिर ने पूछा। कैसी शर्त? डरते हुए वो पूछ रही थी। खुद सुपुर्दगी। वो उसकी बात पर बेयकीनी से उसे देखती रही। ज़ोहरा को पता चला तो वो जान ले लेगी, वो परेशानी से कह रही थी, जबकि उसके जिक्र पर वो बददिल हो गया। उसको कौन बताएगा? उलझते हुए उसे देखा। क्या उनको पता नहीं चलेगा? वो मासूमियत से पूछ रही थी, जबकि उसे जहर लग रही थी। तो तालीम छोड़ दो और घर बैठ जाओ, जिसको इतना ही शऊर नहीं कि हम दोनों मियाँ बीवी हैं। देखो, ये ऑफर महदूद मुद्दत के लिए है और फिर बाद में मैं मुकर जाऊंगा और तुम्हारी सारी रात एक टांग पर खड़ा होकर गुजरेगी। शामिर इतना कहता हुआ वहां से हट गया तो वो फौरन भाग गई। ठीक है, मुझे आपकी शर्त मंजूर है। वो महजूज हो रहा था। वो खूबसूरत थी और महरम थी, किसी का भी ईमान मुतज़लज़िल हो सकता था, उसकी तो फिर बीवी थी। सो सब कुछ भूलकर पेशकदमी कर रहा था। अगली सुबह शामिर को अचानक एहसास हुआ कि उसने जल्दबाजी कर दी है, और इस पछतावे का उसने रुकैया को भी बता दिया था, तो उसे तज़लील का एहसास हुआ। अगले 3-4 दिन वो इस्लामाबाद का बहाना बनाकर घर से गायब रहा, और 3 दिन बाद उसके घर वाले वापस आ गए थे तो वो वापस चली गई। शामिर भी वापस आ गया था और उसे अपना पोर्शन काट खाने को दिखाई दे रहा था। वो जानता था कि उसने गलती नहीं की थी, लेकिन ये मालूम था कि वो जल्दबाजी में बहुत सी गलतियां कर गया था जो उसे नहीं करनी चाहिए थी। तुम वापस नहीं जाओगी? ज़ोहरा ने जब कई दिन गुजर जाने के बाद उसे शामिर के पोर्शन में ना जाते देखा तो वो समझ गई थी कि दोनों के दरमियान कोई अनबन हो गई थी। नहीं जाऊंगी,
तुम मोहब्बत करती हो ना उससे, जाकर शादी कर लो। वो कमरे में जाने लगी तो सामने शामिर दिखाई दिया। अंदर ही है आपकी महबूबा, तसल्ली से जाएं, कड़वे लहजे में कहकर वो वहां से हट गई। जबकि शामिर ने जाकर ज़ोहरा से कह दिया था कि हम एक दूसरे को पसंद करते थे और इस पसंद के चक्कर में मैं अपनी बीवी को नहीं छोड़ सकता और अपने ताया का एतबार नहीं तोड़ सकता। और ज़ोहरा तो ये सुनकर पागल ही हो गई थी। उसके सामने उसने कोई रद्द अमल नहीं दिया था, बल्कि उनकी आने वाली ज़िंदगी के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। लेकिन अंदर ही अंदर वो पागल हो गई थी और उनको एक दूसरे की नज़रों में गिराने के लिए बाकायदा मंसूबाबंदी करने लगी। उसकी तबीयत खराब हुई तो अम्मा डॉक्टर के पास लेकर गई। वो अंदर ही अंदर समझ चुकी थी कि क्या हुआ है, लेकिन फिर भी वो शक पर यकीन की मोहर लगवाना चाहती थी। डॉक्टर ने बताया कि वो उम्मीद से है। अम्मा ने बेयकीनी से डॉक्टर को दोबारा अल्ट्रासाउंड करने को कहा तो उसने रोक दिया, क्योंकि वो खुद भी अपने अंदर पलने वाली जान से आशना हो गई थी और उसे इसी बात का डर था। और अब डर हकीकत बनकर उसके सामने खड़ा हो गया था। उसने अम्मा को बता दिया था कि आपके जाने के बाद क्या हुआ था। अम्मा को फिर तो ये जानकर बहुत खुशी हुई थी, लेकिन उनका दिल जैसे सुन हो गया, तो उसे किसी किस्म की कोई खुशी महसूस नहीं हो रही थी। घर आकर उन्होंने उसकी सास को भी बता दिया और वो भी खुश थी। शामिर उनका इकलौता ही बेटा था और वो इसीलिए बहुत खुश थी कि उनके मन की मुराद भर आई थी। सो उन्होंने जब शामिर को बताया तो उसे तो कितने लम्हे यकीन ही नहीं आया। फिर वो कमरे में आया और आकर अपने एहसासात को टटोलने लगा कि उसे बेकरारी हो रही थी या खुशी हो रही थी। और जब खुशी की रमक महसूस हुई तो वो फौरन उनके पोषण में चला गया। इत्तेफाक से वो उस वक्त सो रही थी। शामिर कमरे में गया और उसके सिरहाने बैठकर कितने ही लम्हे खामोशी से उसके चेहरे को देखता रहा। ज़ोहरा उसे अच्छी लगती थी, ये बात बिल्कुल सच थी, लेकिन इस लड़की से उसे मोहब्बत हो गई थी। ये बात उससे भी ज़्यादा बड़ी और हकीकत से भरपूर थी। वो पहले बहुत मुंहफट और बदतमीज़ हुआ करती थी और अब वो वैसी नहीं रही थी, बल्कि बहुत खामोश हो गई थी और बहुत सुलझी हुई लड़की लगती थी। इतनी बड़ी खुशी मिलने जा रही थी और वो नाराज़ थी, इसीलिए बताया नहीं था। उसने मुस्कुराकर लब उसके माथे पर रख दिए, फिर वहां से चला गया। ज़ोहरा ने यह मंजर देख लिया था और उसे अंदर तक आग लग गई थी। जब सोकर उठी तो ताई अम्मी भी वहां पर आई हुई थी, जो कि बहुत खुश लग रही थी और उसे इसी बात का दुख हो रहा था कि शामिर यहाँ पर आया ही नहीं था। तो इसका मतलब है कि वो इसे दबे लफ्ज़ों में कह रहा था कि उसे ये औलाद नहीं चाहिए। अगली रात तक उसने शामिर का इंतज़ार किया। जब वो नहीं आया तो उसने फ़ोन किया। उसका नंबर देकर शामिर ने फ़ौरन कॉल उठाई। मुझे आपसे मिलना है आज रात। उसने बता दिया कि वो बालकनी पर मिलेगी। पता नहीं कहाँ से उन दोनों के दरमियान इतने रास्ते आ गए थे। हालांकि बज़ाहिर देखने में उन दोनों के दरमियान कोई बात नहीं हुई थी, लेकिन फिर भी कुछ ठीक नहीं हो रहा था और वो शिद्दत से रात का इंतज़ार करने लगा। लेकिन उससे पहले ही क़यामत आ गई। उसे यही लगा था कि ज़ोहरा भूल गई है, क्योंकि ज़ोहरा ने यही कहा था कि उसे अपने बच्चे को कबूल करके उसे वापस घर ले आना चाहिए। मुझे तुम्हें कुछ बताना है, क्या तुम्हें ये यकीन है कि ये बच्चा तुम्हारा है? अब वो बेयकीनी से ज़ोहरा की तरफ देखने लगा। क्या मतलब? क्या फजूल बकवास कर रही हो? ऑफ कोर्स मेरा है। उसका मूड ये बात सुनकर एकदम ख़राब हो गया। देखो, तुम जानते हो कि मैं तुम लोगों की शादी को कबूल कर चुकी हूँ, लेकिन कुछ रोज़ कबल मैंने उसके कमरे में किसी को जाते देखा था। वो इस बात पर यकीन नहीं कर पाया था, लेकिन उसने कुछ वीडियोस दिखाई। 15-20 दिन हो चुके हैं और उसने अभी तक तुम्हें इस बात से बेखबर रखने की कोशिश की है कि वो तुम्हारे बच्चे की माँ बनने वाली है। तो तुम्हें क्या लगता है कि हकीकतन वो बच्चा तुम्हारा है? वो तुम्हें कभी पसंद नहीं करती थी। अगर तुम्हें पसंद करती होती तो कोई औरत जब माँ बनने की खुशी महसूस करती है तो वो सबसे पहले अपने जीवन साथी को बताना चाहती है, लेकिन उसने तुम्हें नहीं बताया। और जो अब तुम्हें रात को मिलने को बुला रही है, मुझे लगता है कि वो शायद तुम्हें छोड़ना चाहती है। ज़ोहरा ने अपना पत्ता फेंक दिया था
اور وہ بالکل نشانے پر جا کر لگا تھا۔ گھر جا کر اس نے بغیر سوچے سمجھے اس پر بدکرداری کا الزام لگا دیا۔ اسی رات وہ لڑکا بھی اس کے کمرے میں جانے لگا۔ اسے پکڑ کر سب نے مارا تو اس نے یہی کہا تھا کہ وہ اس کے کہنے پر اس سے ملنے آیا ہے۔ اس نے یقین دلانے کی کوشش کی مگر سب کچھ اس کے خلاف تھا۔ اماں نے بھی اسے مارا مگر وہ چپ ہو گئی۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ کوئی اس پر یقین کرنے کو تیار نہیں تھا۔ اسے اب احساس ہو رہا تھا کہ باپ جیسا بھی تھا اس کی زندگی میں اس کے پروں کے تلے چھپ کر اور دنیا کی ہر بری آزمائش سے محفوظ تھی، لیکن اب جیسے زندگی اس کے لیے بہت ڈراؤنا خواب بن گئی تھی۔ وہ ایک دم سے بدل کر رہ گئی تھی۔ اس نے کسی کو صفائی دینے کی کوشش نہیں کی، حالانکہ اسے سلمہ بیگم نے بھی فورس کیا تھا کہ وہ اس بچے کو نہ پیدا کرے، کیونکہ شامیر نے کہا تھا کہ وہ اسے چھوڑ دے گا۔ تو اس نے شامیر سے صرف اتنی مہلت مانگی تھی کہ جب تک یہ بچہ دنیا میں نہیں آ جاتا تم مجھے چھوڑنے کی بات مت کرنا۔ شامیر نے زہرا کے ساتھ شادی کا پلان بنا لیا تھا۔ یہ سن کر اسے خود پر قیامت ٹوٹتی ہوئی محسوس ہوئی تھی، لیکن وہ کچھ نہیں کر سکتی تھی کیونکہ اس کے پاس کوئی ایک ثبوت بھی نہیں تھا جو اس بات کا یقین دلا سکتا کہ وہ بے گناہ تھی۔ جہاں اتنا اتفاق تھا وہاں ایک عجیب سی سرد جنگ چھڑ گئی تھی۔ زہرا اور شامیر کی منگنی ہو گئی تو اس رات اسے بہت اذیت ہوئی، لیکن یہ سوچا تھا کہ وہ بھی تو ایک دوسرے کو محبت کرتے تھے، تو شاید اسی لیے ان دونوں کو محبت مل گئی، لیکن اس کی اپنی حالت خراب ہوتی چلی جا رہی تھی۔ اس رات عجیب سا واقعہ ہوا۔ اس کی سالگرہ تھی اور ہر سال وہ سالگرہ دھوم دھام سے منائی جاتی تھی۔ اس بار کسی نے اسے وش بھی نہیں کیا، تو اس نے کیک منگوا لیا اور پھر خود ہی کاٹ کر وہ پھوٹ پھوٹ کر ہیپی برتھ ڈے کہہ رہی تھی کہ شعیب بھاگتا ہوا اس کے پاس آیا۔ اسے یقین ہو گیا تھا کہ اس کی بہن کچھ بھی ہو سکتی تھی مگر بد کردار نہیں ہو سکتی، اور اسے دیکھتے باقی بھائی بھی آ گئے اور اسے کہنے لگے کہ اسے شک نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن یہ بھی سچ ہے کہ انہوں نے اسے مارا بھی نہیں تھا۔ البتہ اس بات کی نفی بھی نہیں کی تھی کہ وہ با کردار ہے۔ اگلے روز اس کا برتھ ڈے دھوم دھام سے پھر منایا گیا۔ گو کہ اسے اس بات کی خوشی نہیں تھی، لیکن اندر ذرا سی امید تھی کہ شامیر اسے وش ضرور کرے گا، کیونکہ اسے پہلے ان کے درمیان جتنی بھی لڑائیاں ہوتی تھیں، اگر کسی کا برتھ ڈے آ جاتا تھا تو دوسرے اسے وش ضرور کرتے تھے۔ مجھے تمہارے لیے برا لگتا ہے، لیکن کیا کروں، شامیر کو میں کسی صورت شیئر نہیں کر سکتی۔ اس کی ایک روز اجڑی ہوئی صورت دیکھتے زہرا نے تبصرہ کیا۔ وہ جان چکی تھی کہ زہرا نے یہ سارا کھیل رچایا تھا، اور اس نے یہی کہا تھا کہ محبت اور جنگ میں سب جائز ہوتا ہے۔ پتہ ہے شروع میں مجھے دکھ ہوا تھا، لیکن اب نہیں ہوتا، کیونکہ شاید میں سب کی عادی ہو چکی ہوں۔ اب بس میں اس انتظار میں ہوں کہ کب یہ بچہ دنیا میں آئے اور میں شامیر کو بتاؤں، اور جب اسے یقین ہو جائے کہ یہ بچہ اس کا ہے تو اس سے طلاق لے لوں، کیونکہ اس کے ساتھ اب کبھی نہیں رہنا چاہتی۔ وہ دکھ سے کہتی ہوئی وہاں سے چلی گئی، جبکہ زہرا کو اس کے لیے بہت زیادہ برا لگا تھا کہ شامیر کی جنگ میں وہ اس کے ساتھ زیادہ برا کر چکی تھی۔ وہ ایسی نہیں تھی، وہ تو بہت شوخ اور چنچل ہوا کرتی تھی، وہ تو ہنگامے پسند کرتی تھی۔ مجھے معاف کر دو یار، شامیر کی محبت میں نے تمہیں اجاڑ دیا۔ زہرا کو ملال ہوا۔ پھر وہ دن بھی آ گیا جس کا سب کو انتظار تھا۔ وہ ایک بہت پیارے اور صحت مند سے بچے کی ماں بن گئی تھی۔ 2 دن اس نے اسپتال میں انتظار کیا تھا کہ شامیر آئے گا، لیکن وہ نہیں آیا تو اس کی رہی سہی امید بھی ٹوٹ گئی۔ وہ موت کے منہ سے بچ کر واپس آئی تھی، لیکن شامیر کو کوئی فرق نہیں پڑا تھا، اور اسے اس بات سے بہت فرق پڑا تھا۔ وہ بچہ لے کر اس کے کمرے میں آئی تو اسے دیکھ کر وہ کھڑا ہو گیا۔ وہ توقع نہیں کر رہا تھا، اور اس کے چہرے سے ہی عیاں تھا۔ یہ لیں، اس نے ایک انویلپ اس کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا۔ کیا؟ شامیر نے اسے ناسمجھی سے دیکھا۔ DNA رپورٹ، آپ کا ایک بال لے کر گئی تھی، اس سے یہ رپورٹ بنوا دی ہے۔ کوئی اور ٹیسٹ کروانا ہو تو مجھے بتا دیجیے گا، میں کروا کر یقین دلا دوں گی کہ یہ بچہ آپ کا ہے، یا چاہیں تو آپ خود بھی لے جا سکتے ہیں۔ شامیر نے بے یقینی سے فائل پکڑی اور دیکھنے لگا۔ اتنی دیر میں دروازے پر دستک ہوئی اور زہرا آ گئی۔
یہ بچہ تمہارا ہے شامیر۔ زہرا نے اسے ساری کہانی سنا دی کہ کیسے اس نے کرائے کا ایک بندہ خرید کر یہ سب کچھ کیا تھا، اور وہ جیسے گرنے کے انداز میں فرش پر بیٹھا۔ زہرا نے اعتراف کیا کہ وہ مزید سنگ دل نہیں بن سکتی تھی۔ وہ زہرا کو کیا کہتا جب خود ہی اس نے اپنی بیوی پر اعتبار نہیں کیا تھا، کیونکہ زہرا نے تو جوا کھیلا تھا اور اسے جتوا دیا۔ مجھے معاف کر دو پلیز، شامیر روحانسا ہو کر کہہ رہا تھا جبکہ وہ ہنس رہی تھی۔ اسے واقعی جلد بازی میں بہت بڑی غلطی ہو گئی تھی، کیونکہ وہ شاید زہرا پر اعتبار کرتا تھا اور اسے اعتبار کی ہی چوٹ ملی تھی۔ بس بہت ہو گیا، طلاق کے کاغذات مل جائیں گے۔ میں تم جیسے مرد کے ساتھ زندگی نہیں گزاروں گی جس نے مشکل وقت میں مجھے چھوڑ دیا۔ میری نظروں میں تم اپنا اعتبار کھو چکے ہو۔ وہ وہاں سے چلی گئی۔ شامی نے اسے منانے کی بہت کوشش کی، لیکن وہ ناراض ہو چکی تھی اور خلا کے کاغذات بھی بھجوا دیے۔ اس رات وہ سوئی ہوئی تھی، جب پیروں کے پاس کچھ محسوس ہوا تو ڈر کر اٹھ کر بیٹھی تو شامیر اس کے پیر پکڑ کر بیٹھا ہوا تھا۔ مجھے معاف کر دو پلیز، میں اپنے بڑوں جیسا نہیں ہوں کہ بیوی ناراض ہو کر جائے تو دوسری شادی رچا لی جائے۔ میں تمہارے بنا نہیں رہ سکتا۔ تم اس بات کا تصور اس بات سے کر سکتی ہو کہ میں نے ابھی تک اپنے بچے کو نہیں اٹھایا، کیونکہ مجھے لگ رہا ہے کہ میرا اس پر کوئی حق نہیں۔ ساری تکلیفیں تم نے اکیلے سہی ہیں۔ مجھے اس بات کا دکھ اندر ہی اندر کھائے جا رہا ہے۔ پچھتاوے مجھے ویسے بھی نہیں جینے دیں گے۔ بے شک تم معاف کر دو، مگر میں گزارش کر رہا ہوں کہ پلیز مجھے معاف کر دو۔ اسے وہ کبھی معاف نہیں کرنا چاہتی تھی، لیکن نگاہ جب اپنے بچے پر گئی تو اسے اپنے بچپن کی محرومیاں یاد آنے لگیں۔ اپنے بچے کے لیے معاف کر رہی ہوں، ورنہ تمہیں دوبارہ پہلے جتنی جگہ دینے کے لیے مجھے بہت وقت چاہیے۔ دل تو کرلا رہا تھا، لیکن اس نے پھر بھی اسے ایک اور موقع دے دیا۔ اب احساس ہوا تھا کہ اولاد کے لیے کبھی نہ کبھی قربانی دینی پڑ ہی جاتی ہے۔ چند مہینے گزر گئے تھے۔ زہرا کی اس کے بھائی کے ساتھ شادی ہو رہی تھی۔ وہ بہت خوش تھی اور گھر میں خوب رونق لگی ہوئی تھی۔ وہ تیار ہو کر اپنے بیٹے ساحل کو تیار کر رہی تھی جب شامیر کمرے میں آ گیا۔ اسے پیچھے سے اپنے حصار میں لیا تو وہ چونک گئی۔ گجرے، مسکرا کر کہتے ہوئے وہ اسے گجرے پہنانے لگا۔ کیا دیکھ رہی ہو؟ وہ جو اسے اتنی محبت سے دیکھ رہی تھی تو شامی نے سوالیہ نظروں سے دیکھتے پوچھا کہ کتنا بدل گئے ہیں آپ؟ مسکرا کر اس کے بال خراب کرتے ہوئے وہ محبت سے دیکھ رہی تھی۔ تمہاری وجہ سے، تمہارے لیے، وہ جھٹکا دے کر اسے خود سے قریب کہتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ ایک دم محبت ہو گئی۔ خون کے رشتوں میں محبت ہمیشہ سے ہوتی ہے، صرف تمہاری بدتمیزی اور باغی طبیعت پر غصہ آتا تھا، لیکن جب تم ٹھہرے ہوئے لہجے میں بات کرتی تھی تو یقین کرو میں فوراً وہاں سے چلا جاتا تھا کہ مجھے اس سے محبت ہو جائے گی، لیکن تمہاری محبت کا وار بڑا سخت تھا، میں بچ نہیں پایا۔ اس کی بات سن کر وہ ہنس پڑی تو شامیر نے بے ساختہ اسے سینے سے لگایا، اور وہ شکر کر رہی تھی کہ غلط فہمیاں وقت پر ختم ہو گئی تھی اور اس نے شامیر کو معاف کر دیا تھا کہ اتنی خوبصورت زندگی شامیر نے اسے گویا تحفے میں دے دی تھی۔